उसके बाद एक और बात करना चाहता हूँ कि जो ये हमने नया प्लेटफ़ॉर्म बनाया है, नया ये हमने पेज बनाया है, नया ये हमने चैनल बनाया है, इसके ऊपर हम अपने पाकिस्तान की जो करंट अफ़ेयर्स है, जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स है, हम उसके ऊपर बात करेंगे। और हम जो दुनिया भर के करंट अफ़ेयर्स है, हम उसके ऊपर भी टॉपिक वाइज़ बात करेंगे। अभी आपको जैसे कि मालूम है कि ईरान और अमेरिका वर्सेस इसराइल की जंग जारी है, और ईरान इस जंग के अंदर मुकम्मल तौर पर कामयाबी हासिल कर ली, और अमेरिका मिनट टले कर रहा है कि खुदा का वास्ता हमें इस जंग से निकालो। कभी वो पाकिस्तान की मिनट टले कर रहा है, कभी वो सऊदी अरब की मिनट टले कर रहा है, कभी वो ईरान की मिनट टले कर रहा है कि ये कर दो वो कर दो, हम जंग रोक देंगे। लेकिन ईरान कह रहा है कि हमारे मुतलबात को माना जाएगा तो फिर हम जंग से पीछे हटेंगे। जब तक हमारे मुतलबात को नहीं माना जाता, हम जंग से पीछे नहीं हटने को तैयार। और ये ईरान की सबसे बड़ी कामयाबी है, जिसको दुनिया भर सुपर पावर मानती है अमेरिका को। दुनिया वाले, हमारे मुसलमान के हुक्मरान, हमारे मुसलमान ममालिक अमेरिका को सुपर पावर मानते हैं। और फ़लस्तीन गज़ा की जंग के अंदर हमारे मुस्लिम ममालिक सऊदी अरब हो गए, ईरान नहीं, यूएई वगैरह हो गए, ओमान, कतर, यही ममालिक थे जो इसराइल को फुल सपोर्ट करते। और ये कोई छुपी तभी बात नहीं है, ये हकीकत है, जो कि आगे जाके इनकी असल हकीकत पूरी दुनिया के सामने खुल के सामने आएगी। और ये बताया जाएगा कि ये किस तरह मुसलमानों के कत्लेआम, जो फ़लस्तीन और गज़ा के अंदर कत्लेआम होता रहा है, उसके अंदर ये कैसे मुलविस थे। और इनको इस बात की माफ़ी नहीं मिलेगी, इस सब का इनको हिसाब किताब देना पड़ेगा। यहाँ भी हिसाब किताब होगा, और अल्लाह का अज़ाब भी इनके ऊपर नाज़िल होगा, और आखिरत के अंदर भी इनका हिसाब किताब दिया जाएगा। इनको इस तरह माफ़ी नहीं मिलेगी, क्योंकि ये मुसलमानों के कत्लेआम के अंदर शामिल थे, और बाकायदा तौर पर ये गने सब कुछ सप्लाई करते जो इसराइल इनसे मांग रहा था, जो देशवकत नेतन्याहू इनसे मांग रहा था। तो ये इस वक्त सिनेरियो बना हुआ है, जिसके ऊपर हम बात करेंगे इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए। और इंशाअल्लाह हम फुल ख्याल रखेंगे कि हमने पाकिस्तान के किसी रियासती अदारों के ऊपर हमला नहीं करना, अटैक नहीं करना। आज आप देखें कि पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं, कि पाकिस्तान के हालात ऐसे बना दिए गए हैं कि ऐसा नौजवान, मुझे ये फ़ील होता है कि मेरा पाकिस्तान उस तरफ जा रहा है जहाँ इसको नहीं जाना चाहिए था। पिछले 78 सालों से मेरा मुल्क पाकिस्तान आगे बढ़ना चाहिए था, इसको अपने पाँव पे खड़ा होना चाहिए था। और ये इंडिया का मुकाबला करता है, इंडिया की इकनॉमी का। हम इंडिया से जंग जीते हैं, हमने इंडिया और नरेंद्र मोदी देशवकत का मुंह काला किया है, लेकिन जो पाकिस्तान की इकनॉमी है वो इस वक्त स्टेबल नहीं है। हमें अपनी पाकिस्तान की इकनॉमी को स्टेबल करना पड़ेगा, पाकिस्तान के जो हालात हैं उनको स्टेबल करना पड़ेगा, और पाकिस्तान के अंदर जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसको बहाल करना पड़ेगा। पाकिस्तान के अंदर किसी को भी फ्रीडम ऑफ स्पीच जो भी करेगा उसको उठा लिया जाता है, उसको गायब कर दिया जाता है, उसको मार दिया जाता है, उसके फैमिली मेम्बर्स के ऊपर हमला किया जाता है, अटैक किया जाता है। ये हमें ख़त्म करना पड़ेगा, एक रूल बनाना पड़ेगा, एक लॉ बनाना पड़ेगा कि ये जो भी करेगा उसको कटघरे में लाया जाएगा। देखिए, ये नहीं है आप अमेरिका चले जाए, अमेरिका, रशिया, चाइना, आप दुनिया के जिस कोने पे जाना चाहते हैं चले जाएँ। हर ममालिक के अंदर फ्रीडम ऑफ स्पीच को मुकम्मल तौर पर परमिशन है, कोई क्रैक डाउन नहीं है, कोई जुल्म ज़बर नहीं होता। हर किसी को फ्रीडम है कि वो प्राइम मिनिस्टर के बारे में भी बात कर सकता है, वो किसी टॉपिक के ऊपर बात कर सकता है, लेकिन उसको कुछ ही कहा जाएगा। लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये रूल है कि अगर आप फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर बात करोगे, अगर आप हक के ऊपर बात करोगे, अगर आप कोई बात करोगे जो हुकूमत के अंदर बैठे हुए और उनको अगर बुरी लग गई, तो वो आपके ऊपर केस बना देंगे, वो आपको उठा लेंगे, वो आपको गायब कर देंगे, वो आपको मारेंगे, वो आपको पीटेंगे, वो आपकी फैमिली मेम्बर्स के ऊपर अटैक करेंगे। ये पाकिस्तान के अंदर ये कानून ख़त्म होना चाहिए, और एक कानून पास होना चाहिए कि हर किसी को फ्रीडम ऑफ स्पीच की आज़ादी हासिल है। जब ये कानून, ये लॉ पास हो जाएगा, तो आप देखेंगे जो लाखों लोग अपने मुंह के ऊपर ताले लगा के बैठे हुए हैं, वो भी बाहर निकल के बोलेंगे अपने हकूक़, अपने राइट के लिए। जो मैं अपनी पाकिस्तानी स्टेट से ये कहना चाहता हूँ, प्लीज़ ये कानून, ये लॉ पास करा दें कि हर किसी को फ्रीडम ऑफ स्पीच की आज़ादी हासिल है, और जो वो बोलना चाहता है, जो वो कहना चाहता है, वो कह सकता है, वो बोल सकता है, उसको कोई नहीं रोक पाएगा। देखिए, पाकिस्तान, हम अपने मुल्क से, अपने पाकिस्तान से, अपनी पाकिस्तान आर्मी, हम अपने अदारों से प्यार करते हैं। हम कभी भी ये नहीं कहेंगे कि नफ़रत फैलाओ, हम इनसे प्यार करते हैं। जितना हम इनसे प्यार करते हैं उतना इनसे कोई प्यार नहीं करता, क्योंकि ये हमारे दिल में बसते हैं। हम नमाज़ों के ऊपर इनके लिए दुआएं करते हैं। हम बड़े फ़ख्र से कह सकते हैं कि हमारा मुल्क है, ये हमारा पाकिस्तान है। लेकिन इस मुल्क को, पाकिस्तान को टाइम लगेगा अपने पाँव पे खड़ा होने के लिए। देखें, दुनिया भर के अंदर अमेरिका हो गया, चाइना हो गया, रशिया हो गया, दुनिया भर के ममालिक आप उठा के देख लें, जो हुकूमत में बड़े-बड़े, हम अमेरिका को सुपर पावर मानते हैं ना, अमेरिका की मिसाल ले लें, किसी सारे ममालिक को आप साइड पे छोड़ें, अमेरिका की मिसाल ले लें कि वहाँ सुपर पावर, पूरी दुनिया उसको सुपर पावर मानती है। लेकिन मैं नहीं मानता, मैं सिर्फ अल्लाह को सुपर पावर मानता हूँ। लेकिन
وہاں بھی فریڈم آف اسپیچ کی آزادی حاصل ہے، وہاں بھی آپ فریڈم آف اسپیچ کے ذریعے کھلے عام کچھ بھی آپ بولنا چاہتے ہو آپ بول سکتے ہو، آپ پروٹیسٹ کر سکتے ہو، وہ آپ کا آئینی حق ہے۔ لیکن جب پاکستان کے اندر کوئی بھی پارٹی ہو، اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ارد گرد گھیرا تنگ کیا ہوا ہے، اور اگر پاکستان تحریک انصاف کراچی ہو، وہ پنجاب ہو، یا وہ اسلام آباد ہو، یا پنڈی ہو، پاکستان کا کوئی بھی کونا ہو، اگر پاکستان KPK کے علاوہ، کیونکہ KPK کے اندر PTI کی حکومت ہے، تو وہاں وہ پرامن طریقے سے پروٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر KPK کے علاوہ پاکستان کے کسی اور سٹی کے اندر، کسی اور شہر کے اندر PTI پروٹیسٹ کرے، آئینی حق، اس کا آئینی حق ہے، اگر وہ کرے تو اس کے اوپر ظلم و زبر کیا جاتا ہے، اس کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے۔ دیکھیں اس طرح ملک آگے نہیں بڑھے گا۔ آپ ساری پارٹیوں کو ساتھ بٹھائیں، سارے معاملات کو حل کریں، ٹیبل کے اوپر بیٹھیں، پھر یہ ملک آگے بڑھے گا، ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوگا۔ آج بڑی تعداد کے اندر پاکستان کے نوجوان مایوس ہو کے اس پاکستان کو کیوں چھوڑ رہا ہے؟ کیونکہ اس کو نظر آ رہا ہے کہ میرا پاکستان کے اندر کوئی مستقبل نہیں ہے، کوئی فیوچر نہیں ہے۔ آج ہمیں اپنے ملک کو ایک ساتھ مل کے متحد ہو کے اس ملک کو، پاکستان کو ایک ساتھ کھڑا کرنا پڑے گا۔ اس ملک کو ایسا پلیٹ فارم دینا پڑے گا کہ دنیا کا کوئی بھی دہشت اس ملک کو گندی نظر سے نہ دیکھ پائے۔ جب ہم متحد ہوں گے، جب ہم ایک ساتھ مل جل کے آگے بڑھیں گے، تو کسی کی ہمت نہیں ہوگی کہ وہ ہمارے ملک کو، ہمارے پاکستان کو تباہ و برباد کرے، کیونکہ ہمارا ملک اب متحد ہے۔ ہم ایک ساتھ مل کے چلیں گے تو دنیا بھر کے اندر ہمارا پاکستان کا نام بنے گا، پاکستان کا نام روشن ہوگا۔ اور اگر ہم ایک ساتھ مل کے نہیں چلیں گے تو ہمارے پاکستان کی ذلت ہوگی، ہمارے پاکستان کی بدنامی ہوگی، اور پوری دنیا پاکستان کو گندی نظر سے دیکھے گا۔ اگر ہم متحد ہو کے ایک ساتھ مل جل کے نہیں چلیں گے، ہمیں مل جل کے چلنا پڑے گا، اپنے ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا پڑے گا، کہ دنیا بھر پہ ہم اپنے ملک کی ایک عزت، ایک ویلیو بنا پائیں کہ یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہمارا پاکستان ہے، اور اس کا بھی ایک نام ہے، اس کی بھی ایک ویلیو ہے۔ تو ہمیں سب چیزوں کو دیکھنا پڑے گا، ان کو نارملائز کرنا پڑے گا، ایک ساتھ بیٹھنا پڑے گا، معاملات کو حل کرنا پڑے گا۔ جب ہم ایک ساتھ بیٹھیں گے، معاملات کو حل کریں گے، اس کے بعد ہی ہمارا ملک پاکستان آگے بڑھے گا، اور یہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوگا اور ایک عظیم ملک بنے گا۔ ہم نے پچھلے 78 سال اس ملک کی ضائع کی ہے، اب ہمیں ضائع نہیں کرنے۔ ہم اپنے نوجوانوں کا مستقبل تباہ کر رہے ہیں، ہم اپنی مائیں بہنوں کو ان کو غلط کاموں کے اوپر لگا رہے ہیں، ہم اپنے لوگوں کو غلط کاموں کے اوپر لگا رہے ہیں، اور اس ملک کو اس طرف لے کے جا رہے ہیں جہاں سے یہ ملک نکلنا امپاسبل ہو جائے گا، اور پھر یہ ملک نہیں نکل پائے گا۔ تو یہ میرا اسٹارٹنگ پوائنٹ ہے۔ انشاءاللہ ہم پاکستان اور دنیا بھر کے جتنے بھی کرنٹ افیئرس ہیں اس کے اوپر ہم بات چیت کریں گے۔ اپنے آنے والے دنوں کے اندر اپنا خیال رکھیے گا۔ آپ سے بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ ایک اپنی پاکستان آرمی، اپنے ملک کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، اور مسلمان جہاں جہاں بھی ہیں، ایران کے خاص طور پہ ایران کے مسلمان بہن بھائیوں کو بھی آپ اپنے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، کیونکہ اس وقت ایران اکیلے کھڑے ہو کے، مد کلندر اکیلے کھڑے ہو کے اسرائیل اور امریکہ کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور ان کو منہ تو جواب دے رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کے ساتھ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔